अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। आज के व्लॉग में कुछ अहम चीज़ें आपके साथ डिस्कस करूंगा। जनरल आसिम मुनीर की एक तकरीर जो सोशल मीडिया पर वायरल है और पाकिस्तानी उस तकरीर के एक एक जुमले को किस तरह से काउंटर कर रहे हैं, क्या कुछ उन्होंने तकरीर में कहा, इसके ऊपर ज़रा तफसील से आज बात करूँगा। व्लॉग को पूरा देखिएगा। आपको आज एक रिटायर्ड जनरल साहब की कुछ अजीम व शान दौलत का भी अंदाज़ा दिखाऊंगा कि किस तरह ये पैसा बनाया जाता है और किस कदर बनाया जाता है। वो रिटायर्ड जनरल साहब कौन हैं, उन्होंने हाल ही में क्या ऐसी हरकत की है कि जिसकी वजह से सोशल मीडिया उनके ऊपर तनकीद कर रहा है, और उनके बेटे का ताल्लुक़ शोबस से है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ज़रताज गुल साहिबा इमरान खान साहब की बहनों के साथ आज नज़र आई। मेरी रीसेंट वीडियो जो थी, मैंने तहरीक इंसाफ की क़यादत पर जो तनकीद की थी, वो सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल रही और उसके बाद जो तहरीक इंसाफ की क़यादत का रिएक्शन था वो भी मैं आपके साथ शामिल करूँगा। सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल आसिम मुनीर साहब की तकरीर के हवाले से। उन्होंने बहुत सारी बातें की बड़े जज्बात के अंदर। मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया और आम पाकिस्तानी जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर या फिर स्पेशली जर्नलों के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, पूरे पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान के हालात देख लें आप, खैबर पख्तूनख्वा, तहरीक इंसाफ के कारकुनान और आम पाकिस्तानी जो इस वक्त लोगों का माइंडसेट बना हुआ है, ऐसी सिचुएशन के अंदर जनरल साहब की जो तकरीर थी उसने लोगों को मौका दिया है मज़ीद इस चीज़ को काउंटर करना और आवाम के सामने सच्चाई खोल करके रखना कि झूठ क्या है और सच क्या है। तो बड़े खूबसूरत तबसरे इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर हो रहे हैं। कुछ अहम चीज़ें मैं आपके साथ शामिल कर लेता हूँ। आप सुन चुके होंगे मुख्तलिफ ज़राए से, लेकिन ज़रा मैं अपनी नज़र से, अपने एनालिसिस से आपको बताना चाहता हूँ। जनरल साहब कहते हैं जनाब सूरह अहज़ाब को पढ़ें जा करके, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, एक आयत उन्होंने कोट की। बहरहाल वो आयत जो है वो सूरह अहज़ाब की नहीं है, सूरह हुजरात की है। जनरल साहब से गलती हो गई, भूल गए होंगे। वो कहते हैं कि ए ईमान वालो, अगर तुम्हारे पास कोई फासिक शख्स कोई ख़बर लाए तो खूब तहकीक कर लिया करो। ऐसा ना हो कि तुम किसी कौम को लाइल्मी में नाहक तकलीफ पहुंचा बैठो, फिर तुम अपने किए पर पछताते रह जाओ। क्लियरली सूरह अहज़ाब जो है जाके खोलें, पढ़ लें उसको, उसमें क्लियर लिखा हुआ है। मतलब कुरान से ज्यादा ट्रूथफुल चीज तो हमारे लिए कोई नहीं है ना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। क्या ईमान वालों, जब तुम्हारे पास कोई फासिक स्टोरी लेकर आता है तो तहकीक करो। ये ना हो कि तुम अपनी जहालत में किसी का नुकसान कर दो और तुम्हें उसके ऊपर नदामत उठानी पड़े। दिस इज योर कुरान। और आपका सोशल मीडिया क्या कहता है? फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड। ये उन्होंने कुरान के ट्रांसलेशन और एक आयत पढ़ी और इसका जो रेफरेंस था वो गलत उन्होंने दिया। सूरह हुजरात की ये आयत है, सूरह अहज़ाब की नहीं है। बहरहाल मैंने उनके मशवरे पे अमल किया, जैसा कि उन्होंने कहा कि सूरह अहज़ाब जा करके आप पढ़ें, तो मैंने सूरह अहज़ाब पढ़ी। बाय द वे खैबर पख्तूनख्वा के निसाब के अंदर भी 10th के इस्लामियात की किताब में सूरह अनफाल और सूरह अहज़ाब दोनों थी, तो मुझे किसी हद तक तो याद था उसका तर्जुमा, लेकिन मैंने दोबारा से उसकी जो है मंजिल की उसे दोबारा पढ़ा। डेली बेस पे जो हम कुरान पाक की तिलावत करते हैं, तो मैंने कहा चलिए सूरह अहज़ाब का तर्जुमा पढ़ता हूँ। तो उसमें कुछ आयात मेरे सामने से ऐसी गुजरी जहाँ पे कुछ लम्हों के लिए मैं रुक गया था और मेरा जहन मौजूदा हालात के ऊपर सोचने लगा था। हालांकि कुरान की आयत को अपने मकासद, अपने नैरेटिव के लिए इस्तेमाल तो नहीं करना चाहिए और ये गलत है, लेकिन इंसानी दिमाग है, जब आप पढ़ते हैं तो दुनिया के हालात आपके सामने आते हैं, फिर आप इसी से सीखते हैं कि अल्लाह ताला हमें क्या कह रहा है। इस हालत के अंदर, इन हालात के अंदर अल्लाह ताला का मुझे क्या मैसेज है, मुझे क्या पैगाम है। ज़रा सुनिएगा। गलत खबरों के हवाले से उन्होंने जो कोट किया एक और आयत को, इस सूरह अहज़ाब के अंदर भी अल्लाह ताला गलत खबरों के हवाले से कहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं तर्जुमा आपके सामने रखता हूँ, अगर मुनाफिक और वो जिनके दिलों में मर्ज़ है और मदीना में गलत खबरें उड़ाने वाले बाज ना आएंगे तो आपको हम इनके पीछे लगा देंगे, फिर वो इस शहर में तेरे पास न ठहरेंगे। और यकीन जानिए, इस तिलावत के बाद जैसे ही मैंने ट्विटर खोला तो मेरे सामने ये एक स्क्रीनशॉट आ गया जिसमें गरीदा फ़ारूकी साहिबा ने एक ट्वीट की 17 मिनट पहले, और 16 मिनट पहले हिना परवेज़ भट्ट साहिबा ने इसी ट्वीट को डॉट कॉमा ज़ेर ज़बर के साथ ट्वीट किया हुआ था। यानी कि व्हाट्सएप के ज़रिए तमाम मेन स्ट्रीम टीवी के एंकर हजरात और प्रोपेगेंडा सहाफ़ियों को बयानियाँ दिया जाता है कि इसको आप फैलाएँ। जनरल साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड सोशल मीडिया ये कर रहा है। ये तो आजकल मेन स्ट्रीम मीडिया कर रहा है। इमरान खान के नाम तक लेने पर पाबंदी है, उसकी तस्वीर तक दिखाने पर पाबंदी है, और 24 घंटे टीवी के ऊपर ये प्रोपेगेंडा किया जाता है। ये हुकूमत कामयाबियों के झंडे गाड़ रही है, दुनिया खुशहाल है, पाकिस्तान में गरीबी नहीं है, पाकिस्तान तरक्की की तरफ उड़ चुका है। तो मेरा ख्याल है ये आयात जो कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने झूठी खबर को फैलाने के हवाले से कही हैं,
یہ پوری دنیا کے لوگوں کے لیے کہیں ہیں، صرف پاکستان کے سوشل میڈیا کے لوگوں کے لیے نہیں کہیں ہیں. اس میں جو آپ کا مین سٹریم کا میڈیا ہے وہ بھی اس کے اندر آتا ہے، اور پورا پاکستان جاتا ہے کہ یہ جانتا ہے کہ یہ کس طرح سے جھوٹ بولتے ہیں. اب جناب اس کے بعد میں ایک اور آیت کے اوپر پہنچا جہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور جو ایماندار مردوں اور عورتوں کو نہ کردہ گناہوں پر ستاتے ہیں سو وہ اپنے سر بہتان اور صریح گناہ لیتے ہیں. اس وقت پاکستان کی قوم کی حالت کیا ہوئی ہے، کس قدر ستائے ہوئے ہیں، اور پاکستان میں یہ لا قانونیت اور فاشزم جو سڑکوں پر لوگوں کے سروں میں گولیاں تک مار دیتے ہیں، ان کی ماں، ان کی بہنوں، ان کی بیٹیوں، ان کی بیویوں کا کیا حال ہوگا. عمران خان صاحب آج 2 سال سے جیل کے اندر بے گناہ بے قصور، ان کی بیوی بے گناہ بے قصور. عمران خان کی بہن سڑک کے کنارے ننگے پاؤں مٹی کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. تو مجھے اس آیت کے تناظر میں وہی چہرے میری آنکھوں کے سامنے آ رہے تھے. اور جو ایماندار مردوں اور عورتوں کو نہ کردہ گناہوں پر ستاتے ہیں، عدت کے کیس میں بشرا بیگم کو سزا سنا دی گئی. پوری دنیا جانتی ہے کہ عمران خان بے گناہ ہے، لیکن اسے 32 سال سے بھی زیادہ کی سزا سنا دی گئی ہے. 200 سے زیادہ کیسز اس کے اوپر بنائے گئے، تمام کیسز میں وہ بری ہو چکا ہے عدالتوں سے. قتل تک کے کیسز اس کے اوپر بنائے گئے. صرف 5 کیس ہیں جو اس وقت غالباً چل رہے ہیں عدالت کے اندر. تو یہ کون لوگ تھے جنہوں نے اس حد تک ایک قومی لیڈر کو ستایا؟ دیکھیں، ستائی تو ساری دنیا پاکستان کے اندر جا رہی ہے، بہت ساری مخلوق ستائی جا رہی ہے، لیکن جو پوری قوم کو نظر آ رہا ہے وہ عمران خان کا نام ہے کہ کس طرح سے ستایا جا رہا ہے. بہرحال اس کے آگے بھی میں کافی ساری آیات پڑھ رہا تھا. ایک اور آیت سورہ احزاب کی میرے سامنے آئی تو جہاں میں ٹھہر گیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حالانکہ اس سے پہلے اللہ سے عہد کر چکے تھے کہ پیٹھ نہ پھیریں گے، اور اللہ سے عہد کرنے کی باز پرس ہوگی. اب اس آیت کو پڑھتے ہوئے آپ کے دماغ میں کیا آئے گا؟ وہی میرے دماغ میں بھی آیا. 90,000 قید ہو گئے، پیٹھ پھیر دی. کیا ان کے لیے کوئی آیت نہیں تھی قرآن کے اندر کہ اللہ سے عہد کر کے بھی پیٹھ پھیرنا جو ہے وہ گناہ ہے؟ قرآن میں مختلف جگہوں پر اور بھی اس کا ذکر ہے. بہرحال جنرل صاحب کے کہنے پہ میں نے اس کا سورہ احزاب کا ترجمہ پڑھا. انہوں نے کہا کہ سورہ احزاب کو پڑھیں تو میں نے اس کو پڑھا. آگے انہوں نے اپنی تقریر کے اندر کہا کہ سوشل میڈیا کوئی بھی خبر آتی ہے تو اس کو فارورڈ کر دیتا ہے بغیر تحقیق کے، فارورڈڈ ایز ریسیوڈ. اور آپ کا سوشل میڈیا کیا کہتا ہے؟ فارورڈڈ ایز ریسیوڈ. تو اب میں کچھ ویڈیوز آپ کو وہ دکھانا چاہتا ہوں جو میں فارورڈڈ ایز ریسیوڈ کرنا چاہ رہا ہوں. ذرا توجہ کے ساتھ ان ویڈیوز کو دیکھیے گا. کردار کشی کرنا چھوڑ دو. اگر ہم نے آپ کی شروع کی تو پتہ نہیں پاکستان بننے سے آج تک کتنے جنرلوں کی شروع ہو جائے گی. اگر ہمیں تنگ کرنے کی کوشش کی تو ہم آپ کی بھی اینٹ بجا دیں گے. خراب کریں یہ فوج کے جنرل اور ٹھیک کریں نواز شریف آگے. میں ڈی ایچ اے کے خلاف ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ فوج کو پلاٹ نہیں بانٹنے چاہیے، جنرلوں کو پراپرٹی ڈیلر نہیں ہونا چاہیے. 65 میں فیک جو ہے وکٹری ڈکلیئر کی وہ پوچھا آپ نے. انہوں نے سیاچین ہارا آپ نے پوچھا ان سے. انہوں نے کارگل ہارا آپ نے پوچھا. لیکن آج بھی یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے. قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اتار لیا ہے. ابھی لندن کی کیا بات کرتے ہیں؟ مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی صاحب اس میٹنگ میں تھے جس میں پرائم منسٹر صاحب نے آنے سے انکار کر لیا. چیف آف آرمی صاحب تشریف لائے، پیر کانپ رہے تھے، پسینے ماتھے پہ تھے. پاکستان آپ نے اپنا پیٹ کاٹ کر جس فوج کو مارا، جو فوج کو ہیلی کاپٹر لے کے دیے ہیں، جو فوج کو ہم نے ہوائی جہاز لے کے دیے ہیں، جو توپیں اور بندوقیں لے کے دیے ہیں، آج وہی ہیلی کاپٹر توپیں اور بندوقیں پاکستانیوں کا خون کر رہے ہیں. جب واجپئی صاحب نے اس بات کا گلہ کیا کہ جناب دیکھیں ایک طرف تو لاہور ڈکلریشن ہو رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ کارگل کا وہ ایڈونچر مس ایڈونچر کر کے میری پیٹھ پر چورا گھونپا گیا، میں نے کہا اور میں نے کہا بالکل واجپئی صاحب ٹھیک کہتے ہیں. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، یہ سوغات آپ ہی کی دی ہوئی ہے. آپ ہی اس مصیبت کی ہماری قوم کی پریشانیوں کا موجب ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا، ججوں سے زور زبردستی سے فیصلے آپ نے لکھوائے. جنرل باجوہ صاحب، جواب آپ کو ہی دینا پڑے گا. آپ کو پاکستان کے جمہوری نظام اور اخلاقیات کو پاؤں تلے رونتے ہوئے آپ اس حد تک گر چکے ہیں کہ پہلے آپ نے کراچی میں چادر اور چار دیواری کو پامال کیا، رات کے وقت مریم نواز کے ہوٹل کے کمرے کا دروازہ توڑا، اور اب انہیں دھمکی دے رہے ہو کہ اگر وہ باز نہ آئی تو انہیں سمیش کر دیا جائے گا. تو جناب یہ فارورڈڈ ایز ریسیوڈ یہ ہم نے سنا تھا کچھ سال پہلے. یہی لوگ ایوانوں کے اندر کھڑے ہو کر کے پاکستان فوج کو قوم کی ہڈیوں سے گوشت اتارنے والا کہا کرتے تھے. لندن سے بیٹھ کر کے پاکستان کے فوج کے سربراہوں کو اور پاکستان فوج کو ملک دشمن کہا کرتے تھے. آج یہ اس ملک کی مسند کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. خواجہ آصف دفاع کا وزیر ہے، فوج کا، انٹیلیجنس کا، آرمی رینجرز وزیر ہے جناب ان کا.
तो पाकिस्तानी कौम तो फिर तड़प रही है ना इस वक्त कि ये किन के साथ जा कर के बैठ गए आप, जिन्हें आप चोर कहा करते थे, जिन्हें आप लुटेरा कहा करते थे। बहरहाल उसके बाद उन्होंने कहा कि हार्ड स्टेट क्या होती है। कुछ दिन पहले इन्होंने बयान दिया था पाकिस्तान को हार्ड स्टेट होना चाहिए, उसकी जस्टिफिकेशन दी शायद इन्होंने। तो हार्ड स्टेट के हवाले से कहने लगे कि कॉन्स्टिट्यूशन, कानून के अंदर तमाम इदारे काम करते हैं तो उसे हार्ड स्टेट कहा जाता है। पिछले 3 सालों में पाकिस्तान के कानून और आइन के साथ जो मैं लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, जो ज़्यादती की है इस रजीम ने और इस काबिज़ टोले ने, उसकी मिसाल पाकिस्तान की 76 साल तारीख़ के अंदर नहीं मिलती। इलेक्शन होते हैं और 3 दिन बाद रिज़ल्ट अनाउंस होते हैं। आज भी इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर जा कर के देखो तो 90 को 60 बनाया हुआ है, 4 0 मर्जी से लगाए हुए हैं, 10 को पकड़ के 9 बना दिया है। किस तरह 17 सीटों वालों को उठा करके इक़्तिदार पे बिठाया गया। जनाब लियाकत चट्ठा कमिश्नर रावलपिंडी, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खड़े होकर कहा मुझे चौक में सूली पर लटकाओ, मैंने इस मुल्क की पीठ में खंजर घोंपा है, 80-80 हज़ार की लीड से जीतने वालों को मैंने हराया है। आज उस कमिश्नर चट्ठा का इल्म ही नहीं है किसी को कहाँ है, ज़मीन खा गई उसे या आसमान खा गया। तो हार्ड स्टेट ऐसी होती है जनाब, कॉन्स्टिट्यूशन आइन के अंदर काम करने वाली तमाम इदारे आज़ाद। जनरल साहब की ये बात पूरे पाकिस्तानियों को आज समझ नहीं आ रही। आगे जनाब अदालत, इस मुल्क की अदालत ये हुक्म देती है कि फ़लाँ तारीख़ को आप इलेक्शन करवाएं, उस अदालत के हुक्म को कोई नहीं मानता। जज ऑर्डर करता है खड़ा होकर के कि तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें दी जाएं, आज तक एक नशिस्त नहीं दी गई। सेनेट का इलेक्शन तक नहीं हो रहा KP के अंदर। अदालत चीख चीख कर कहती है जज साहब कहाँ है इमरान रियाज, लेकर के आओ, किसी को नहीं पता। पार्लियामेंट के अंदर से लाखों लोगों के मुंतखब नुमाइंदों को 7 नकाब पोश आकर के अगवा करके ले जाते हैं। ये होती है हार्ड स्टेट जो आइन, कॉन्स्टिट्यूशन और कानून के अंदर काम करती है। लोगों के घरों के अंदर जाकर के कैमरे लगाए जाते हैं। जज रोते हुए अदालतों में खड़े हैं इस वक्त कि हमें इंसाफ चाहिए, हमारे बेडरूमों में कैमरे लगे हुए हैं। तो पूरी कौम इस वक्त सोच रही है कि ये कैसी हार्ड स्टेट है। और सभी आज़मी ट्विटर पे लिखते हैं कि BBC ने खबर दी कि इस्लामाबाद में कत्लेआम हुआ, मतीउल्लाह जान उसकी तहकीक करने गया और ईमान वाले उसे ही उठाकर गायब करके ले गए। शहबाज गिल लिखते हैं कि अहमद नूरानी ने तहकीक की और जनरल साहब की बेटियों के डिप्लोमेटिक पासपोर्ट की तफसीलात सामने लाए और ईमान वाले उसी को उठा करके ले गए, जिनके बारे में जनरल साहब कहते हैं कि जब तुम्हारे पास कोई खबर आए तो उसकी तहकीक कर लिया करो। तो लोग तहकीक करते हैं तो ईमान वाले उनको उठा करके ले जाते हैं। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। जनरल साहब की स्पीच पे काफ़ी लंबी बात होगी। ज़रताज गुल साहिबा की आज एक फुटेजेस देखी मैंने सोशल मीडिया के ऊपर, इमरान खान साहब की बहनों के साथ करी थी। मैंने रिसेंट वीडियो जो बनाई है उसको टिकटॉक के ऊपर, ट्विटर, फेसबुक पे बहुत लोगों ने उसको वायरल किया। इनफैक्ट ट्विटर के ऊपर एक पूरा बयानिया बन गया था कि मैं खान साहब की बहन अलीमा खान साहिबा जो हैं उनको मैंने सड़क पर बैठे देखा। मेरे लिए तकलीफ़ लम्हा था ये उस तस्वीर को देखना कि खान साहब जिसकी तस्वीर दिखाकर, जिसका नाम लेकर के ये सैकड़ों MNA MPA बन गए, उसकी बहन अकेली सड़क पर बैठी और ये मखमली कालीनों के ऊपर बैठे हुए हैं। तो मैंने वो तस्वीर साथ में ऐड की। उसके बाद वो तस्वीर पूरे सोशल मीडिया पर वायरल हुई। जनाब लीडरशिप ने काफ़ी पर्सनल राब्ते भी किए कि आप ज़रा हाथ होला रखें, कोई कह रहा था, कोई जस्टिफाई कर रहा था अपने आप को। ज़रताज गुल साहिबा ने एक ट्वीट किया, उसमें उन्होंने लिखा कि तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया के लोग हैं उनको नून लीग ने इस्तेमाल किया और बड़ी चालाकी से नून लीग इसमें कामयाब हुई कि बजाय इसके कि अलीमा खान की जो तस्वीरें हैं इसको कंपेयर किया जाता जमहूरियत के ख़िलाफ़ और डिक्टेटरशिप के ऊपर बात होती, मरियम नवाज़ के साथ कंपेयर किया जाता, आप लोगों ने अपनी ही लीडरशिप के ऊपर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। तो मेरा ख्याल है नून लीग इसके अंदर कामयाब होगी। तो मैंने फिर ज़रताज गुल साहिबा को उसका बड़ा तफसीली जवाब दिया था कि मैंने तो अपनी वीडियो में सबसे पहले ये कहा था कि बेनज़ीर की उंगली से लगा बिलावल दिखा दिखा करके आप कहते रहे कि जमहूरियत का मातम है। नवाज़ शरीफ का जंगले के पीछे खड़ी तस्वीर दिखा के जमहूरियत का मातम करने वालों, या फिर मरियम नवाज़ का टूटा हुआ दरवाज़ा दिखा करके जमहूरियत का मातम करने वालों, असल जनाजा जमहूरियत का ये है। तो पाकिस्तानियों ने उसके ऊपर बात की कि ये जमहूरियत का जनाजा है और नाइंसाफ़ी है ये मुल्क के अंदर। लेकिन तहरीक इंसाफ के क़यादत के ऊपर तनकीद इस वजह से बनती है कि आपने लोगों से वादा किया था खान साहब को निकालने का और आज उसकी बहन अकेली सड़क पे बैठी है और आप असम्बलियों के अंदर नरम सीटों पे बैठे हुए हैं, बड़े बड़े ईवानों में बैठे हुए हैं, सफ़ेद पर्चा हाथ में पकड़ के आ जाते हैं जनाब खान को रिहा करो, पार्लियामेंट की गैलरियों में घूम रहे होते हैं। तो इस तरह खान तो रिहा नहीं होता। लोगों के लिए तकलीफ दे लम्हा था और लोगों ने इसके ऊपर बात की। दूसरी बात यह कि नून लीग ने नुकसान पहुँचा दिया तहरीक इंसाफ को। देखें बीबी, तहरीक इंसाफ की क़यादत पे तनकीद करने से धेले का नुकसान नहीं होता तहरीक इंसाफ का। तहरीक इंसाफ का नुकसान उस दिन होगा, तहरीक इंसाफ उस दिन ख़त्म होगी जिस दिन अपने नज़रिए पे कंप्रोमाइज़ करेगी, ये इमरान खान साहब कहते हैं। और माज़रत के साथ तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है ये वो खंभे हैं जिन पर तारें ही नहीं हैं,
جن کے اندر کرنٹ ہی نہیں آتا. یہ لگا ہوا ہے تو تب بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کو اکھاڑ کے کوئی لے جائے تب بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس کے اوپر تحریک انصاف کی قیادت پہ تنقید کرنے سے تحریک انصاف پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ہر گزرتے دن عمران خان صاحب پاکستانیوں کی رگوں میں اتر رہے ہیں, ان کا بیانیہ بڑھ رہا ہے, پاکستانی مزاحمت کو سلام کرتے ہیں. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کی ذات کے اوپر. بہرحال اچھی بات تھی کہ آج آپ اس پریشر کے بعد حلیمہ خان صاحبہ کے ساتھ نظر آئیں, وہاں پہ کھڑی ہوئی تھی. لیکن بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کا لسٹ کے اندر نام تھا کہ آج آپ کی ملاقات کروائی جائے گی, شاید آپ اس وجہ سے گئے. آگے آپ کو ایک اہم خبر دیتا ہوں جس کے بارے میں نے شروع میں ذکر کیا تھا. یہ جناب ثناء اللہ مستی خیل صاحب ہیں, ان کا ایک سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہے. انہوں نے, میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں, سیاست.pk کا یہ ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ واپڈا میں جنرل کیوں ہوتا ہے. ثناء اللہ مستی خیل کو ریٹائر جرنیل چیئرمین واپڈا سے سوال مہنگا پڑ گیا. مستی خیل کے گاؤں کے ٹرانسفارمرز اور میٹر اکھاڑے جانے کا انکشاف, اراکین کا شدید احتجاج. ثناء اللہ خان مستی خیل نے ایک میٹنگ میں جنید اکبر کے ساتھ بیٹھ کر کے یہ سوال کر دیا واپڈا کے چیئرمین سے, جو کہ ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل ہیں. انہوں نے کہا کہ جناب یہ چیئرمین آرمی جنرل ہی کیوں ہوتا ہے ہمیشہ. اور پھر انہوں نے کچھ سوال بھی پوچھے کہ جناب اتنے ارب لگتا تھا اس کے اوپر, تو آپ نے کتنا پیسہ لگایا. انہوں نے کہا کہ اگر عام روڈ 1 ارب میں بنتا ہے, سی پیک کا 10 ارب میں بنتا ہے. جہاں دیکھیں جرنیلوں کے کھانچے نظر آتے ہیں. پروجیکٹ کی رقم کہاں سے کہاں کھینچ گئی اور یہاں آنکھوں میں مرچیں ڈالی جا رہی ہیں. یہ ثناء اللہ مستی خیل نے کہا. تو اس کے بعد واپڈا کے چیئرمین صاحب نے ان کے گاؤں کے کھمبے اکھاڑ دیے, میٹر اکھاڑ دیے, بند کر دی بجلی جناب. تو میں نے تھوڑا جنرل صاحب کے بارے میں تحقیق کی, جیسا کہ ہمارے آرمی چیف کہتے ہیں کہ تحقیق کرنی چاہیے. تو بڑی مضبوط ٹکا کے میں نے تحقیق کی, تو مجھے پتہ چلا کہ یہ جو جنرل صاحب ہیں یہ آرمی سے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ہیں, لیکن ریٹائر ہوتے ہی یہ صاحب واپڈا کے چیئرمین لگ گئے, جو کہ پاکستان میں ایک عام بات ہے. وہ جاتے جاتے آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتا دوں. میرے ایک رشتہ دار ہیں جو آرمی سے ریٹائر ہو کر کے آئے, ماشاءاللہ انہوں نے سروس کی کوئی 18 سال. تو اسلام آباد پولیس کی ویکینسی آئی, محلے کے لڑکوں نے, کسی نے MS سی کیا ہوا ہے, کسی نے BSc کیا ہوا ہے, کسی نے گریجویشن, مختلف تعلیمی قابلیت ان کے پاس ہے. وہ سب نے جا کر کے اپلائی کیا, اور ہمارے ماشاءاللہ رشتہ دار صاحب جو آرمی سے ریٹائر تھے انہوں نے اپلائی کر دیا, حالانکہ وہ میٹرک کیا ہوا تھا انہوں نے. تو وہ بھرتی ہو گئے, وہ بیچارے سارے نوجوان سیویاں لے کے گھر واپس آ گئے. تو ان سے کسی نے پوچھا, بہرحال بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تو یہ عام بات ہے, جو بھی ویکینسی خالی ہوتی ہے اس کے اوپر ایڈجسٹ کیا جاتا ہے. تو جنرل صاحب کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو جنرل صاحب لیفٹیننٹ رہے ہوں گے, کیپٹن, میجر, ان کی 35 سال کی سروس بنتی ہے. ذرا غور سے سمجھنے والی یہ بات ہے. تو اس کی اگر آپ ٹوٹل اماؤنٹ بنائیں تو اس وقت کی تنخواہوں کے مطابق ہے, جب وہ ریٹائر ہوئے سب کم ہوتی ہوں گی, تقریباً 112 ملین ان کو فوج نے تنخواہوں کی مد میں دیا ہوگا, ادارے نے, یعنی کہ 11.2 کروڑ, 11.25 کروڑ روپے کے قریب. لیکن جنرل صاحب کے ایک بیٹے جو کہ اداکار ہیں, ان کا انٹرویو میں دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جناب 3 ایکڑ کے مینشن کے اندر رہتے ہیں, جہاں سوئمنگ پول, بڑے بڑے پارک, اندر پرسنل تھیٹر اور پتہ نہیں کیا کیا, آسٹریلین گائیں, دنیا کی ایک عجیب ہی دنیا ہے پاکستان کے اندر, جنت سمجھیں, وہ بنائی ہوئی ہے جنرل صاحب نے. اور اس کے اندر ان کے ماشاءاللہ بیٹے پرورش پائے ہیں. اس گھر کو دیکھ کر کے پاکستانی پریشان ہے کہ یار اتنی دولت 3 ایکڑ کے اندر بنا ہوا صرف ایک گھر, وہ جنرل صاحب کا ہے جناب. 11 کروڑ روپے میں تو میرا خیال ہے اس گھر کے دروازے اور کھڑکیاں بنے ہوں گے. 11 کروڑ روپیہ تو میرا خیال ہے اس گھر کی جو تزئین و آرائش ہے, گھاس وغیرہ لگی ہوئی ہے, کارٹس وغیرہ چل رہی ہیں گولف کی وہاں پہ, اور گائیں بکریاں وہاں رکھی ہوئی ہیں, 11 کروڑ کی تو یہ آ جاتی ہیں. تو اب جنرل صاحب کے پاس اور کیا کیا کچھ ہوگا واللہ عالم. اس کی تحقیق میں نے کی ہے, مجھے نہیں ملا ایز اور آرمی چیف صاحب سائڈ, تو میں اس کے اوپر بات نہیں کرتا. لیکن سمجھنے والی بات یہاں پہ یہ ہے, اگر آپ ایک آفس میں کام کرتے ہیں, آپ کے جو کولیگز ہیں آپ کے ساتھ سیم سیلری کے اوپر کام کر رہے ہیں, 50,000 بہانہ, اور ایک شخص بیچ میں آپ دیکھتے ہیں جو کروڑوں اربوں روپے کی جائیداد اور پراپرٹی بنا لیتا ہے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی کہ آپ اسے روکیں گے, اس کے خلاف کیس کریں گے, انویسٹیگیٹ کریں گے, اس کو پکڑیں گے, جیل میں ڈالیں گے, 2 نمبری کی تم نے. اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے پھر آپ بھی سب کروڑوں کما رہے ہیں. اکیلا وہ نہیں کما سکتا, ٹھیک ہے نا. ایک اکیلا اگر ایسا کما لیتا ہے, کچھ کر لیتا ہے, تو پھر تو پکڑا جانا چاہیے. وہ سب مل بانٹ کے کھا رہے ہیں. اب یہ تو حقیقت ہے پورے پاکستان کے اندر. اچھا, اب واپڈا کے چیئرمین لگ گئے جناب. اب مجھے یہ بتائیں, جو ارب پتی کھرب پتی آدمی ہے, 3 ایکڑ کے وہ مینشن کے اندر رہ رہا ہے, اس کو 3, 4, 2.5 لاکھ کی تنخواہ کے اوپر نوکری کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کیوں نوکری کر رہا ہے؟ یہ 2.5-3 تنخواہ نہیں ہوتی, یہاں پہ کھربوں کے کھانچے ہوتے ہیں. وہ کھانچے والی جگہوں پہ ان کو فٹ کیا جاتا ہے. دس از اے ہارش ریالٹی آف پاکستان. اسی طرح پاکستان کو چلایا جا رہا ہے. یہی پاکستان کے اب تک کے حالات ہیں, جس کی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان حالات کو بدلا جائے, اقتدار عوام کے ہاتھوں میں آئے, رول آف لا کا قیام ہو, ہر ادارہ اپنی حیثیت اور اوقات کے اندر رہے, پاکستان میں کسی کو لوٹ کھسوٹ کی اجازت نہ ہو, جیسا کہ آج پاکستان کے اوپر وہ اردلی مسلط ہیں جن کے نوکروں تک کے اکاؤنٹوں سے
अरबों रुपए निकले, 16-16 अरब रुपए चपरासियों के अकाउंटों से निकलते रहे। बक्से भर भर के मॉडल्स के जरिए पाकिस्तान से बाहर दौलत भेजने वाले जरदारी को आज मुल्क का प्रेसिडेंट बनाया हुआ है। यही हमारी फाइट है, यही हमारी लड़ाई है, और इंशाअल्लाह ताला आखिरी सांस तक लड़ते रहेंगे जब तक पाकिस्तान से इन चोरों, लुटेरों, बदमाशों का खात्मा नहीं हो जाता। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीलॉग। माजरत के साथ काफ़ी लंबा हो गया आज का वीलॉग। अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीलॉग में आपसे होती है मुलाकात। अल्लाह हाफिज़।